अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िंदगी का एक ऐसा मरहला आता है जहाँ ताकत साथ छोड़ देती है, आँखों की रोशनी मध्यम हो जाती है और कदम लड़खड़ाने लगते हैं। इसी को बुढ़ापा कहते हैं। ये वो वक्त है जब इंसान के पास ना जवानी रहती है, ना दुनिया की दौड़, बस यादें, दुआएं और अल्लाह सुब्हान व तआला की तरफ पलटने वाला दिल रह जाता है। बुढ़ापा अल्लाह सुब्हान व तआला के नज़दीक कीमती वक्त होता है। कुरान मजीद हमें बताता है कि अल्लाह सुब्हान व तआला बुढ़ापे को कमज़ोरी नहीं बल्कि रहमत का दरवाज़ा बनाते हैं। सूरह रूम में फरमाया गया है कि अल्लाह सुब्हान व तआला ही है जिसने तुम्हें कमज़ोर पैदा किया, फिर तुम्हें ताकत दी, फिर ताकत के बाद कमज़ोरी और बुढ़ापा दिया। यानी बुढ़ापा भी अल्लाह सुब्हान व तआला का बनाया हुआ मरहला है और इस मरहले में की गई इबादत अल्लाह सुब्हान व तआला के नज़दीक बहुत कीमती होती है। बुढ़ापे की इबादत खामोश मगर वज़नी होती है। जब जवानी में इबादत होती है तो ताकत बोलती है, लेकिन बुढ़ापे में इबादत होती है तो इखलास बोलता है। सूरह फातिर में कुरान कहता है, जो लोग अल्लाह सुब्हान व तआला की किताब की तिलावत करते हैं, नमाज कायम करते हैं और छिपा कर और एलानिया खर्च करते हैं, वो ऐसी तिजारत करते हैं जिसमें कभी खसारा नहीं। अल्लाह सुब्हान व तआला की किताब की तिलावत ख़ास तौर पर कमज़ोरी और बुढ़ापे में ऐसी इबादत है जिस पर खसारा नहीं, सिर्फ नफ़ा है। अल्लाह सुब्हान व तआला खुद सूरह ज़मर में फरमाते हैं, ए मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की है, अल्लाह सुब्हान व तआला की रहमत से ना उम्मीद ना हो। बेशक अल्लाह सुब्हान व तआला तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। ये आयत जवान, बूढ़े, मर्द, औरत सब के लिए है। जो बुढ़ापे में कुरान मजीद से जुड़ जाए, जो कमज़ोर आवाज़ में भी अल्लाह सुब्हान व तआला को पुकारे, जो आखिरी सांसों में भी तौबा करे, अल्लाह सुब्हान व तआला उसको कभी भी रद्द नहीं करता। हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा अल्लाह सुब्हान व तआला की इबादत पर कायम रहे और अल्लाह सुब्हान व तआला से अच्छा गुमान रखे, तो अल्लाह सुब्हान व तआला उसके साथ अच्छा मामला फरमाता है। इसीलिए तो कहते हैं कि अच्छा सोचो तो अच्छा होगा। सूरह शरह में फरमाया गया है, फ़इन्न मअल उसरि युस्रा, बेशक हर तंगी के साथ आसानी है और सबसे बड़ी आसानी क्या है, वो है जन्नत। बुढ़ापे में कुरान मजीद निजात की अलामत होती है। जब बूढ़ा इंसान कुरान मजीद खोलता है तो वो सिर्फ अल्फाज नहीं पढ़ता, वो अपनी ज़िंदगी अल्लाह सुब्हान व तआला के सामने रखता है, अपने गुनाहों का एतराफ़ करता है और रहमत का सवाल करता है।
قرآن مجید کہتا ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرتا ہوا آیا اور رجوع کرنے والا دل لے کر آیا اس کے لیے جنت ہے۔ نوجوانوں کے لیے پیغام ہے، اگر تمہارے گھر میں کوئی بوڑھا والد ہے، کوئی ضعیف ماں ہے یا کوئی بزرگ قرآن مجید پڑھتا ہے تو اسے معمولی نہ سمجھنا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک تم سے زیادہ مقبول ہو۔ اب سوال یہ ہے کہ بڑھاپے میں کون سی صورت کے بارے میں صحیح اور ثابت فضیلت ملتی ہے؟ وہ کون سی صورت ہے جسے بڑھاپے میں پڑھنا بخشش کا سبب بن جائے؟ دراصل سورۃ الملک یہ وہ صورت ہے جس کے بارے میں صحیح احادیث موجود ہیں، نہ مبالغہ نہ من گھڑت بات۔ نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن مجید میں ایک صورت ہے جس کی 30 آیات ہیں، وہ اپنے پڑھنے والے کی سفارش کرتی ہیں یہاں تک کہ اس کی بخشش کر دی جاتی ہے، اور وہ سورہ ہے سورۃ الملک۔ یہ سورۃ الملک ہے جس کے بارے میں ہمارے پیارے آقا حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا ہے۔ اس حدیث میں صاف لفظ بخشش آیا ہے۔ سورۃ الملک بڑھاپے میں خاص اہم کیوں ہے؟ یہ سورت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت یاد دلاتی ہے، انسان کو آخرت کی تیاری کی طرف لاتی ہے، غرور توڑتی ہے، عاجزی سکھاتی ہے، اور سب سے بڑی بات قبر کے عذاب سے حفاظت کا ذریعہ بنتی ہے۔ بڑھاپا آخرت کے قریب ہونے کا وقت ہے، اس لیے یہ صورت بہت موزوں ہے۔ سورۃ فاطر میں فرمایا گیا ہے، جو لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور نماز قائم رکھتے ہیں، وہ ایسی تجارت کرتے ہیں جس میں کبھی خسارہ نہیں۔ بڑھاپے میں قرآن کی تلاوت واقعی نفع ہی نفع ہے۔ اکثر سوشل میڈیا پر یہ کہا جاتا ہے کہ نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 بار فرمایا کہ وہ جنتی ہے، فلاں صورت پڑھنے والا لازمی جنتی ہے۔ دراصل یہ جملے اس انداز میں کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہوئی، لیکن یہ بات بالکل صحیح ہے کہ سورۃ الملک بخشش کا سبب بنتی ہے۔ قرآن مجید سے جڑنا جنت کی طرف راستہ ہے۔ سورۃ الزخرف میں فرمایا گیا ہے، یقیناً یہ قرآن تمہارے لیے اور تمہاری قوم کے لیے نصیحت ہے، اور تم سے سوال کیا جائے گا۔ بڑھاپے میں سورۃ الملک پابندی سے پڑھنی چاہیے۔ عام طور پر پورا قرآن مجید یا جو آسان ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اچھا گمان رکھنا چاہیے اور بخشش کی امید کبھی نہیں چھوڑنی چاہیے۔ بڑھاپے میں قرآن پڑھنا کمزوری نہیں ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قریب ہونے کی نشانی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کی آواز نہیں دیکھتا، بلکہ دل اور نیت دیکھتا ہے۔